चेयरमैन PND की ज़ेर सदारत वर्किंग पार्टी का इजलास। मुख्तलिफ सेक्टर्स की 4 स्कीमों के लिए फंड्स मंजूर। हेपेटाइटिस की रोकथाम के लिए 4 अरब 44 करोड़ से जायद के फंड्स भी मंजूर। फोरेंसिक एजेंसी में जदीद शनाख्ती निज़ाम की तनसीब के लिए 52 करोड़ से जायद अखराजात की मंजूरी। चार खरब 42 अरब अखराजात का तखमीना, हुकूमत के माथे पर पसीना। नए बल्दियाती निजाम का निफाज, सस्ता नहीं महंगा सौदा। पंजाब के महकमा बल्दियात की तैयार की गई इब्तदाई अखराजात की फहरिस्त CT41 को मौसूल। नाकिस कारकर्दगी या अपोजिशन की तहरीक, पंजाब हुकूमत बल्दियाती इंतखाबात से कतराने लगी। इलेक्शन कमीशन के तमाम इंतजाम मुकम्मल होने के बावजूद हीले बहाने जारी। 1.5 माह बाद भी नेबरहुड कौंसिल के नाम तजवीज़ नहीं किए जा सके। हल्का बंदियों की फहरिस्तों की अशात का काम भी रोक दिया गया। 120 बेड्स का इजाफा, PC1 भी मंजूर, मगर हुआ कुछ भी नहीं। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल फैसलाबाद में 40 करोड़ से 4 नए वार्ड बनाने का मंसूबा फाइलों में दब गया। अमराज़े बचगान, गायनी, मेडिसिन, ना ही न्यूरो सर्जरी पर काम हो सका। निकी MPA खालिद सईद की मंसूबे नजरअंदाज करने पर कड़ी तनकीद। अस्पताल का तौसी मंसूबा मुकम्मल न होना हुकूमत की नालायकी करार दे दिया। एक और शोबिस स्टार FPR के शिकंजे में। FPR ने गुलकार आतिफ असलम पर 5 करोड़ 80 लाख रुपए इनकम टैक्स आयद कर दिया। आतिफ असलम ने दुबई में वाक़िए फ्लैट्स कोशवारों में जाहिर नहीं किए थे। FPR ने बैंक अकाउंट्स और असासों की तफसीलात हासिल कर रखी थी। FPR ने नोटिस जारी कर दिया। फैसलाबाद में सब अच्छा, कोई आलूदगी नहीं। दावेदारों के दावों के पीछे की कहानी सामने आ गई। फजा में आलूदगी की मिकदार जांचने वाला एयर पॉइंटर खराब हो गया। रेड जोन में शामिल जिला में फजाई आलूदगी की यौमिया रिपोर्टिंग रुक गई। एयर इंडेक्स कितना, क्या इकदाम करने चाहिए, फैसले मुश्किल हो गए। सरकारी इदारे माहौलियाती आलूदगी की रोकथाम में गैर संजीदा। चेन्नौट में कूड़ा करकट को इकट्ठा करके जलाया जाने लगा। काश्तकार भी फसलों की बाकियात जलाने से बाज न आए। महकमा माहौलियात के लिए स्मोक पर काबू पाना चैलेंज बन गया। कायमा कमेटी के फैसले के बाद भी झंग के किसानों को DAP खाद पर सब्सिडी नहीं मिल सकी। सब्सिडाइज खाद के लिए 23 अरब 86 करोड़ मुख्तस किए गए, मगर कोई फैसला न आ सका। किसान सब्सिडी न मिलने पर महंगी खाद खरीदने पर मजबूर। चीनी महंगी, घी महंगा, दालें और दीगर अशिया पहुंच से दूर। बढ़ती हुई महंगाई ने आवाम की चीखें निकाल दी। और फैसलाबाद इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्टॉलमेंट एसोसिएशन भी मुआशी पॉलिसी से नाला है। सदर एसोसिएशन राना मोहम्मद नवीद की हुकूमत से नजरसानी की अपील। पाकिस्तान की आला मयार की चीनी सस्ते दामों बैरून ममालिक में भिजवा दी गई। मुल्क में चीनी की जरूरियात को पूरा करने के लिए नाकिस चीनी दरामद। वाइस चेयरमैन शुगर डीलर्स असलम हली का कहना है, बाहर से मंगवाई गई चीनी इतनी बारीक है कि ग्राहक पसंद नहीं कर रहा। लोकल चीनी 103 रुपए फी किलो में बआसानी फरोख्त हो रही है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री को बड़े खतरे का अंदेशा। कपास की पैदावार में 43% कमी रिकॉर्ड। रवा साल अक्टूबर में 34 लाख कॉटन बेल्स तैयार। गुज़श्ता साल 60 लाख कॉटन बेल्स तैयार हुई। साबिक सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स सैयद ज़िया अलमदार हुसैन ने कपास की पैदावार में 45% कमी लम्हा फिक्रिया करार दे दी। पावरलूम मालिकान का हुकूमत के बिजली के नरखों में कमी के ऐलान पर खैर मकसद। छोटी इंडस्ट्री को बहरान से बचाया जाए। मालिकान अदाल ऐलान को जल्द फैसले में बदलने के लिए पुरुमीद। जिनके कपड़े के ताजर भी सुस्ती। बिजली की हुकूमत ऐलान पर खुश। शेख फैसल कहते हैं, बिजली के नर्ख कम तो हुए हैं, मगर इससे फौरी तौर पर कपड़े के रेट कम नहीं होंगे। ताजरों ने सीजन का माल खरीद लिया है। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से मौसर पैरवी न हो सकी। रीजनल टैक्स ऑफिस फैसलाबाद के 138 केसेस एपलेट ट्रिब्यूनल में लटक गए। केसेस में 64 करोड़ 20 लाख रुपए के टैक्सेस शामिल हैं।
محکمہ ایکسائز فیصلاباد کی پھرتیاں ایک ماہ میں 18 کروڑ 63 لاکھ روپے وصول کر لیے۔ پراپرٹی ٹیکس سے 7 کروڑ 22 لاکھ، موٹر رجسٹریشن سے 8 کروڑ 74 لاکھ روپے کی وصولی ہوئی۔ ڈائریکٹر ایکسائز احمد طیب کہتے ہیں رواں سال کے پہلے 4 مہینوں میں مجموعی ہدف کا 47% حاصل کر لیا ہے۔ پنجاب حکومت کا گونگے بہرے افراد کو ڈرائیونگ کی اجازت دینے کا بھی فیصلہ، جلد قانون سازی کی جائے گی۔ سیشن کورٹ میں قتل کیس کی سماعت، عدالت نے ایک ملزم کو سزائے موت اور دوسرے کو عمر قید کی سزا سنا دی۔ تھانہ صدر پولیس نے 6 ملزمان کے خلاف 2018 میں قتل کا مقدمہ درج کیا تھا، جبکہ کھرریاں والا پولیس کا کارنامہ اغوا کیس میں ملوث ملزم جوڈیشل ہونے کے باوجود تھانے میں بند ہے۔ عدالت کا اظہار برہمی، ملزم کو جیل نہ بھیجنے پر سی پی او کو انکوائری کا حکم دے دیا۔ پار کو تیل چوری ہونے پر ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا فیصلہ، سرکاری تیل چوری کی وارداتیں منصوبہ بندی سے کی جاتی ہیں، آئندہ تیل چوری ہوا تو پولیس ذمہ دار ہوگی۔ ڈی ایس پی نشاط آباد کے سرکل کے 5 تھانوں کو تحریری احکامات جاری۔ فیصل آباد میں کورونا پھیلنے کا اندیشہ، 100 واش بیسن لگانے کا منصوبہ، واسطہ اور یونیسیف کے تعاون سے ٹی ایچ کیو ہسپتال میں ہینڈ واش بیسن لگا دیے گئے۔ کمشنر عشرت علی، ڈی جی ایف ڈی اے محمد سہیل خواجہ نے افتتاحی فیتا کاٹا۔ 1 کروڑ 20 لاکھ روپے کے منصوبے کے تحت متعلقہ پوائنٹس پر واٹر کولر بھی لگا دیے گئے۔ ٹوبہ میں انجمن بہبود مریضہ کے اکاؤنٹس منجمد ہونے کا معاملہ، ایف اے ٹی ایف اصلاحات کے باعث انجمن بہبود مریضہ کے اکاؤنٹس بھی منجمد۔ انجمن بہبود مریضہ کے اکاؤنٹس منجمد ہونے سے مستحق افراد کا علاج معالجہ رک گیا۔ صدر انجمن بہبود مریضہ کی حکام سے اکاؤنٹ کھولنے کی اپیل۔ فیصل آباد میں کورونا وائرس کے وار، پنجاب حکومت متحرک، ٹی ایچ کیو ہسپتالوں کے ملازمین کو لیکچر دیا گیا۔ ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف کی شرکت۔ ٹیکنیکل سپورٹس آفیسر ڈاکٹر ایاز کا کہنا ہے سیکرٹری ہیلتھ کی ہدایت پر پنجاب بھر میں ٹریننگ کا عمل جاری ہے۔ سی ای او ایجوکیشن فیصل آباد کا ڈینگی مہم میں ناقص کارکردگی پر ڈی او سیکنڈری کو نوٹس، اینٹی ڈینگی سرگرمیوں کی تصاویر نہ بھجوانے کا اعتراض لگایا گیا۔ ڈی او سیکنڈری ایجوکیشن کو کارکردگی بہتر بنانے اور فوکل پرسنز کو متحرک کرنے کی ہدایت۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد نجی اسکولز کا سروے مکمل نہ کر سکا۔ سٹی کونسل سطح پر 55 سرکاری اسکولز نے فوکل پرسنز کی سروس کی ذمہ داری لگائی ہے۔ اکثر فوکل پرسنز نے ایک اسکول کا ڈیٹا بھی اکٹھا نہیں کیا، ریکارڈ آن لائن نہ ہو سکا۔ میڈیکل یونیورسٹی فیصل آباد نے امتحانات کا شیڈول جاری کر دیا۔ فرسٹ ایئر ایم بی بی ایس کے امتحانات 14 دسمبر کو ہوں گے، بی ٹی ایس کے 16 دسمبر کو شروع ہوں گے، نوٹیفیکیشن جاری۔ فیصل آباد کے فیلڈ آفیسز کے بھی سنی گئی۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کی جانب سے تعمیر و مرمت کے حوالے سے تجاویز طلب کر لی گئی۔ 42 فیلڈ آفیسز میں ترقیاتی کام کرنے کے لیے رواں ماہ ٹینڈرنگ بھی کی جائے گی۔ گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف سمندری میں احتجاجی ریلی، نمبردار ایسوسی ایشن نے ناموس رسالت کے حق میں نعرے بازی کی، فرانسیسی مصنوعات کے بائیکاٹ کرنے کا اعلان کیا، جبکہ ڈسٹرکٹ پرنٹ میڈیا ایسوسی ایشن چنیوٹ کی گستاخانہ خاکوں کی بھرپور مذمت۔ ضلع صدر انجمن تاجران حاجی جمیل فخری، نائب صدر فرنیچر ایسوسی ایشن میاں دلدار کا پریس کانفرنس میں اظہار خیال۔ فیصل آباد چیمبر میں امبرائڈری ایسوسی ایشن کا اجلاس، سابق سینئر نائب صدر چیمبر فاروق یوسف نے صدارت کی، کہتے ہیں امبرائڈری مشین مالکان کے حالات کشیدہ ہیں، جبکہ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں ڈائز اینڈ کیمیکلز ایسوسی ایشن کی میٹنگ، کیمیکلز کی امپورٹ پر عائد ڈیوٹیز اور دیگر امور پر بات چیت کی گئی۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت نے بیلجیم بزنس کانٹیکٹ کے عالمی دن کی مناسبت سے کیٹلاگ نمائش، ٹریڈ کمیشن سفیر عابد حسین نے شرکاء سے خطاب کیا۔ پاکستان اور بیلجیم میں تجارتی تعلقات پر تبادلہ خیال،
सदर चैम्बर एहतशाम जावेद और दीगर सनतकारों ने शिरकत की। सरई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में स्मोक से आगाही के लिए सेमिनार, फैकल्टी मेंबरान और तलबा को स्मोक भरने की वजूहात बताई गई। मुकर्ररीन ने शुरका को स्मोक से बचाव के लिए आगाही भी दी। जंग में एक बाजे के हवाले से खेलों के मुकाबले कराने का फैसला। क्रिकेट, हॉकी, आर्चरी, वोशो फुटबॉल, बास्केटबॉल और एथलेटिक्स मुकाबले होंगे। जिला भर से खिलाड़ियों को अपनी सलाहियतें दिखाने का मौका मिलेगा। फैसलाबाद में दूसरी इजाज फारूक T20 क्लब चैंपियनशिप, कामरान क्लब का मुकाबला जुना क्लब समुद्री के माबैन क्रिकेट टाकरा हुआ। कामरान क्रिकेट क्लब के मोहम्मद साहिद ने 34 रन बनाकर जीत अपने नाम कर ली। जवाब क्लब फैसलाबाद में जजों और वकला का दोस्ताना मैच खेला गया। सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन शहजाद बशीर चीमा, सेक्रेटरी मलिक महमूद हुसैन आवान की शिरकत। सिविल और सेशन जजेस समेत सीनियर वकला की बड़ी तादाद शरीक हुई। वकला ने कहा कि मैच खेलने का मकसद आपस में भाईचारा बरकरार रखना है। गोचरा में सहाफी पारस अहमद शेख की दावत वलीमा, MNA खालिद वड़ाइच समेत मौजूदीन इलाका की बड़ी तादाद में शिरकत। सदर तहसील प्रेस क्लब और कारोबारी शख्सियात, सहाफी और वकला की बड़ी तादाद शरीक हुई। सर्दी आते ही झंग के शहरी फ्री मछली खाने के लिए बेताब। शहर में तली हुई मछली और बारबेक्यू के स्टॉल से सज गए। जहलम और चनाब की मुख्तलिफ इक़साम की मछली फरोख्त। दुकानदार कहते हैं सीजन में मछली खूब फरोख्त होती है।